गांव सुल्तान कोट के करीब रेलवे ट्रैक पर धमाका हुआ. The Jafar Express has been attacked and this has happened near the Sultan Kot area which is close to the Sindh-Balochistan border. ये बेसिकली दैट इज अ मैसेज फॉर द यूनाइटेड स्टेट्स. इस चीज़ को थोड़ा समझें आप. ये इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं है. इट्स अ मैसेज टू द यूनाइटेड स्टेट्स कि आप की जो इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आएगी उसको भी ऐसे ही हमला किया जाएगा जैसे चाइना के ऊपर हमला किए गए थे, जैसे चाइनीज़ एलिमिनेट किए गए थे, जैसे चाइनीज़ के रास्ते हमने बंद किए थे और चाइनीज़ ने आहिस्ता आहिस्ता बलूचिस्तान से निकलना मुनासिब समझा. ये मुतालबा जोर पकड़ता जाएगा कि आसिम मुनीर इस्तीफा दो, क्योंकि आपके अपने DGI बोल चुके हैं हमारी कारकर्दगी ठीक ना हो तो आप तनकीद करें, हम अपनी कारकर्दगी में बेहतरी लाएंगे. अब हम तनकीद करेंगे कि आपने इतना बड़ा सिक्योरिटी फेलियर कैसे होने दिया. अगर ये इनसाइड जॉब नहीं है, अब दो आरा आ रही हैं सामने. एक ये कि ये बहुत बड़ा दहशतगर्दाना हमला है और वी वर कॉट बाय सरप्राइज. और बहुत ही अफसोसनाक खबरें आ रही हैं और बहुत ही खतरनाक खबरें आ रही. कोई छुप छुपा के उन्होंने इसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं की. उन्होंने बाकायदा प्रेस रिलीजेस जारी की हैं, अपने लेटर हेड पर जारी की हैं और उन्होंने कहा है कि ये ऑपरेशन BLA की मुजीद ब्रिगेड, STOS और फतह स्क्वाड के खसूसी सरमचार जो हैं वो मुश्तरका तौर पर अंजाम दे रहे हैं. 12 जाफर एक्सप्रेस पे हमला हुआ और जाफर एक्सप्रेस पे हमला होने का मकसद क्या है कि जिसने ये हमला किया है उसने ये बताया है कि भाई साहब मेरे पास कैपेबिलिटी है कि मैं जब मर्जी जाफर एक्सप्रेस या पाकिस्तान की किसी भी रेलवे पे हमला कर सकता हूँ. वन चीज़. सेकेंडली, क्योंकि जाफर एक्सप्रेस ऑलरेडी पहले ही इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने हाईलाइट हो चुकी है. अब हमारे इतने बेशरम हैं अभी तक की जो इतलात हैं, कल को हो सकता है कि ये चीज़ें गलत साबित हो जाएं, कि ये इतने बेशरम हैं कि ये कह रहे हैं, मीडिया को रिपोर्ट दे रहे हैं अपने चमचों को, कि आप ये खबर दें कि हमने औरतों और बच्चों को छुड़वा लिया दहशतगर्दों से. भाई कैसे छुड़वा लिया है? नमस्कार दोस्तों, जय हिंद. पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में मंगलवार को जफर एक्सप्रेस को एक बार फिर से निशाना बनाया गया है और उसे धमाके से उड़ा दिया है. इसमें कई पाक फौज घायल हो गए हैं. ये हमला पाक फौज को देखकर किया गया था. क्वेटा की ओर जा रही इस ट्रेन पर सिंध बलूचिस्तान सीमा के पास सुल्तान कोट क्षेत्र में एक IED से हमला किया गया. इसके कारण कम से कम 6 डिब्बे पटरी से उतर गयी. ये इस साल मार्च के बाद दूसरा हमला है. बलूच लिबरेशन गार्ड ने इस हमले की जिम्मेदारी ली है. उन्होंने कहा है कि ट्रेन में पाकिस्तानी सेना के जवान यात्रा कर रहे थे. समूह ने अपने बयान में कहा है कि ये हमला तब किया गया जब पाकिस्तानी सेना के जवान ट्रेन में सवार थे. धमाके के बाद कई सैनिक मारे गए हैं और कुछ घायल भी हैं. साथ ही ट्रेन में 6 डिब्बे पटरी से उतर गए हैं. बलूच लिबरेशन गार्ड ने अपने बयान में ये भी कहा है कि ऐसे हमले तब तक जारी रहेंगे जब तक बलूचिस्तान को आजादी नहीं मिल जाती. घटना स्थल पर बचाव दल और सुरक्षा बल पहुंच चुके हैं. बताया जा रहा है कि इस हमले से अमेरिका को भी सीधे चेतावनी दी गई है कि वो वहाँ इन्वेस्टमेंट ना करे, क्योंकि ये हमारी जमीन है, पाकिस्तान की नहीं. 12 जाफर एक्सप्रेस पे हमला हुआ और जाफर एक्सप्रेस पे हमला होने का मकसद क्या है कि जिसने ये हमला किया है उसने ये बताया है कि भाई साहब मेरे पास कैपेबिलिटी है कि मैं जब मर्जी जाफर एक्सप्रेस या पाकिस्तान की किसी भी रेलवे पे हमला कर सकता हूँ. वन चीज़. सेकेंडली, क्योंकि जाफर एक्सप्रेस ऑलरेडी पहले ही इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने हाईलाइट हो चुकी है और जाफर एक्सप्रेस में बताया गया था कि जनाब ये तो ऐसा ट्रेन पे हमला हुआ जिस पे उन्होंने लोगों को होस्टेज बना लिया, उनके साथ जुल्म ज़्यादती हुई, सारा कुछ हुआ, मारे गए, सारा कुछ. पर उसकी टेक केयर नहीं कर सकते. ये ज़हन में रखिएगा, इसको कीप दिस इन माइंड. आप उसकी टेक केयर नहीं कर सकते. जो कुछ जाफर एक्सप्रेस में हो रहा है, जो कुछ वहाँ पे होता है, आप उसकी टेक केयर नहीं कर सकते. इतना लंबा बॉर्डर है, इतनी लंबी ट्रेन की पटरियाँ हैं, इतना कुछ है, आप कैसे उसको संभाल सकते हैं? दिस इज़ नॉट पॉसिबल. ये होना ही होना है. और ये आज देखें BLA को पता है उन्होंने सिंध में क्यों किया. उन्होंने सिंध में करके पैगाम दिया कि जाफर एक्सप्रेस जो है हम इसको छोड़ेंगे नहीं. लोगों के अंदर खौफ फैलाओ, टेरराइज करो, अमेरिकन इन्वेस्टमेंट को रोको, पाकिस्तान की सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज़ करो. ये बेसिकली तासुर दिया जा रहा है. दैट इज़ व्हाट द मीनिंग इज़. मीनिंग ये है कि पाकिस्तान को ये कह दो कि पायन है मुखगेन. ये आपकी जो साइकोलॉजिकली आपको हिट किया जा रहा है, ये साइकोलॉजिकली आपको हिट किया जा रहा है. आपको ये बताया जा रहा है कि आप वाला काम ख़त्म हो चुका हुआ है. आपने अगर जिसे कहते हैं ना, अगर यहाँ पे जो सिलसिला चलेगा आपका
اس میں آپ کا کنٹرول نہیں ہے اس ملک کے اندر. اس ملک کے اندر کنٹرول جو ہے وہ دہشت گردوں کا. دیٹ از بیسیکلی امپریشن یہ دیا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اگر اس ساری سچویشن میں ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو ایک رuthless آپریشن, ایسا آپریشن جس طرح امت شاہ کہتے ہیں کہ ہم نے سٹارٹ کرنا ہے اگینسٹ دا ریڈ کوریڈور کے اندر جو لوگ ہیں ان کے خلاف. ٹھیک ہے, جو ریڈ کوریڈور میں لوگ ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ آپریشن جس طرح وہ کہتے ہیں نا شروع کرنا ہے, ایسا آپریشن جیسا وہ کہتے ہیں 2026 کے شروع میں ہم ختم کر دیں گے, پھر کہتے ہیں 2025 کے آخر میں ختم کر, ایسا آپریشن ہونا چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ انڈیا کے اندر بھی یا دنیا کے اندر بھی جو تنظیمیں حملے کرتی ہیں وہ تنظیمیں تب تک کامیاب نہیں ہوتی جب تک انٹرنل سپورٹ نہ ہو. یہ ساری کی ساری انٹرنل سپورٹ ہے اور کچھ نہیں ہے. یہ جعفر ایکسپریس کو آئندہ بھی اٹیک کریں گے, اور ایوری کسٹمر جو اس پہ کام کر رہا ہے وہ اس کو یہ فیس کرنا پڑے گا. ایوری کسٹمر جو کام کر رہا ہے اس کو فیس کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, سو مجھے لگتا ہے کہ کسٹمر سے مراد یہ ہے کہ ایوری پیسنجر جو اس پہ ٹریول کرے گا اس کو یہ سارا کچھ فیس کرنا پڑے گا. اس کو ٹیررائز کیا جا رہا ہے, نہیں یار میں نے نہیں جانا آئندہ, نہیں یار میں نے نہیں جانا آئندہ. تو دیکھیں یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے نا دیٹ از دیر, مجھے ذاتی طور پہ نظر آتا ہے چیزیں کہیں جا نہیں رہی. یہ بیسیکلی امریکن انویسٹمنٹ جو آ رہی ہے وہاں پہ پسنی کے اندر, جس کا ابھی کی حکومت کہہ رہی ہے کہ کوئی سر پاؤں نہیں ہے, بات نہیں ہوئی, یہ ہم نے آفر نہیں کیا, یہ جو میں نے سرکاری سورسز سے ہمیں پتہ چلا. ٹھیک ہے جی, تو مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ یہ یہاں پہ تھوڑا سا پرو ایکٹیولی کرنا پڑے گا. جی تو یہ اس میں جو بات ہے نا کہ جی جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہوگا تو بیسیکلی جو سارے پیسنجر ہیں ان پہ حملہ ہوگا. اور دوسرا, اگر پاکستان نے اس کو نیکسٹ لیول پہ جا کے ان دہشت گردوں کو ٹریک, ٹریس اینڈ ایلیمینیٹ نہ کیا تو یاد رکھیے گا یہ جعفر. اچھا اب دیکھیں, دا مومنٹ مجھے جعفر ایکسپریس پہ حملے کا کہاں پتہ چلا ہے, میں ذرا ٹریول کر رہا ہوں آج کل, تو میں نے دیکھا کہ میں نے ایکس کھولا اور ایکس پہ دیکھا جی ہمارے جو بھارت کے سارے صحافی ہیں دوست, وہ سارے کے سارے لگا رہے ہیں, سارے کے سارے لگا رہے ہیں. کیا لگا رہے ہیں جناب کہ جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہو گیا, جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہو گیا, جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہو گیا. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ جسے کہتے ہیں نا, اس چیز کو تھوڑا سا دیکھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے, اور اس چیز کو انالائز کرنا چاہیے کہ ان کو ایلیمینیٹ کیسے کرنا ہے. ورنہ یہ جعفر ایکسپریس از آل اباؤٹ بیسیکلی کہ آپ کو تھوڑا سا گلوبلی آئسولیٹ کرنے کی کوشش ہے. آپ کو یہ بیسیکلی تاثر دینے کی کوشش ہے کہ آپ اپنے ملک کے اندر کنٹرول نہیں رکھتے. اور اچھا, ایک طرف سے بی ایل اے پہ ویسے ہی آپ کو پتہ ہے بی ایل اے کو دہشت گرد جماعت امریکنز نے بھی قرار دے دیا, اور اگر بی ایل اے دہشت گرد جماعت ہے تو پھر بھائی صاحب بی ایل اے کے ایک بندے کو پکڑا جائے. یہ بیسیکلی امریکہ کو پیغام دیا گیا ہے کہ آپ اپنی انویسٹمنٹ بلوچستان میں نہ لے کے آئیں, پسنی میں آپ اپنی انویسٹمنٹ نہ لے کے آئیں. یہ بیسیکلی دیٹ از اے میسج فار دی یونائٹیڈ اسٹیٹس. اس چیز کو تھوڑا سمجھیں آپ, یہ اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اٹس اے میسج ٹو دی یونائٹیڈ اسٹیٹس کہ آپ کی جو انویسٹمنٹ یہاں پہ آئے گی اس کو بھی ایسے ہی حملہ کیا جائے گا جیسے چائنا کے اوپر حملہ کیے گئے تھے, جیسے چائنیز ایلیمینیٹ کیے گئے تھے, جیسے چائنیز کے راستے ہم نے بند کیے تھے اور چائنیز نے آہستہ آہستہ بلوچستان سے نکلنا مناسب سمجھا. گو کہ چائنیز وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کام کر رہے ہیں, ان کی سارا وہ چل رہا ہے, لیکن پھر بھی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ چیز تو ہوتی ہے کہ بھائی صاحب آپ نے یہ جو دہشت گرد جماعتوں کا حملہ کرنا, اس کی سگنلنگ ہوتی ہے. یہ نہیں ہے کہ اس کی سگنلنگ نہیں ہے, میں تو اس کی سگنلنگ سمجھتا ہوں.